but I'm just too afraid that I'll be wrong. I overthought you and I was okay. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame, but नाज़रीन, मुदब्बर खान का सलाम कबूल कीजिए। हमारा आज का मौजू होगा कि हम अपने बच्चों की तरबियत कैसे करें कि वो इंडिपेंडेंट हो जाएं, खुद कमाने लगें, अपने पैरों पे खड़े हों। मकसद ये कि अपने जहान खुद तलाश करें। तो इस सिलसिले में ये कहूँगा कि पेरेंट्स को और ख़ास तौर पे वालिद को, जैसे ही बच्चा थोड़ा समझदार होता है, यानी 10 साल क्रॉस कर ले, तो उसको ये बता दें कि उसने अपने पैरों पे खुद खड़ा होना है, एजुकेशन खुद हासिल करनी है और अपनी कमाई खुद करनी है। मेरे ऊपर ना वो कहते ना साढ़े रहना जागते रहना, साढ़े रहना। तो उसको बता दें, बेटा मैंने जो कुछ कमाया है अपनी मेहनत से कमाया है, वो मेरे लिए है। मेरी जायदाद पे, मेरी दौलत पे नज़र मत रखना। ये चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, उसको ये बता दें कि एज ए वालिद या एज ए पेरेंट्स जो हमारी जिम्मेदारी थी, हमने आपको पाला पोसा, बड़ा किया, आपको एजुकेशन दी और अपने पैरों पे खड़ा किया। आगे आप अपने रास्ते आपने खुद बनाने हैं। तो ये बात उनके ज़हन में शुरू से ही डाल दी, क्योंकि मैंने बाद ऐसे बच्चे देखे हैं जो सारी ज़िंदगी बच्चे ही रह जाते हैं कि उनके वालिद साहब ने जो कमाया वो उसी पे बैठे रहते, अपनी तरफ से उन्होंने ज़रा भी एफर्ट नहीं की। अगर वालिद साहब मकान छोड़ गए तो उसी में बैठे हुए, अपना घर उन्होंने कभी बनाने का नहीं सोचा। अगर दुकानें और फालतू मकान छोड़ गए तो उनका किराया बैठे खा रही हैं। अगर बिज़नेस है तो वालिद साहब की ज़िंदगी में वो बिज़नेस दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रहा था। बच्चों के ऊपर आया तो आहिस्ता आहिस्ता बिज़नेस ही ठप हो गया, बाप का नाम भी डुबो दिया कि उन्हें काम करने की आदत ही नहीं पड़ी। तो ये मैं कहूँगा ख़ास तौर पे माँओं को कि वो इतने लाड दुलार ना करें, हाय मेरा बेटा, हाय मेरी जान, हाय मेरी ज़िंदगी, तुझे कुछ करने की क्या ज़रूरत है, तेरे बाप का है ना बड़ा कुछ, कारोबार भी है, जायदाद भी है, तू बैठ के आराम से खाना। ये सोच नहीं आपने डालनी, क्योंकि फिर वो बच्चा खुद एफर्ट करनी छोड़ देगा, वो सारी ज़िंदगी बाप पे ही डिपेंडेंट रहेगा। इसी तरह जो बेटियां हैं उनको भी आप अच्छी तालीम दिलाएं, उन्हें कोई टेक्निकल एजुकेशन दें, अल्लाह उन सब के नसीब अच्छे करें, क्योंकि औरत की बेसिक जिम्मेदारी तो घर संभालना और बच्चों की परवरिश है। लेकिन अगर नामसाइद हालात पे कोई ऐसी उस्ताद आ पड़े उन पे कि कोई मिसहैप हो जाए, तो फिर वो अपने पैरों पे खड़ी हो सके। और जो कमाऊ बेटी होती है ना, उसकी इज़्ज़त भी ज़्यादा होती है, कमाऊ बहू की इज़्ज़त भी ज़्यादा होती है। जब उसके ससुराल वालों को पता होता है कि ये हमारे बेटे को हेल्प भी कर रही है और घर चलाने में भी यानी आमदनी भी शेयर कर रही है, तो फिर उसकी इज़्ज़त ज़्यादा होती है और उससे वो थोड़ा लिहाज से बात करते हैं। वरना एक जो टोटली डिपेंडेंट बहू होगी उसको वो रिस्पेक्ट नहीं देनी कि ये तो टोटल हमारे ही खर्चे पे पल रही है। तो बेटी को भी आपने अपने पैरों पे खड़ा करना है। वो पहली प्रायोरिटी तो उसकी घर संभालने की है। अगर उसका सोर्स शोहर इतना रिसोर्सफुल है
تو پھر تو اس کو یہ سب تردد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آرام سے بچوں کو لک آفٹر کرے، گھرداری کرے، گھر کا مینجمنٹ کرے۔ لیکن اگر شوہر کی اتنی تنخواہ نہیں ہے یا اتنی اس کی آمدنی نہیں ہے تو پھر وہ اس کو ہیلپ آؤٹ کرے، اور اس طرح سے اس کی زیادہ رسپیکٹ ہوگی۔ اچھا، ابھی دوسرا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ باہر کے ملکوں میں بڑی اچھی بات ہے کہ وہ جیسے بچہ بڑا ہوتا ہے، ایون آفٹر 15 16، جیسے وہ اڈلٹ ہوتا ہے، اس سے پہلے ہی وہ اپنا کام کر رہا ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ باہر کے لوگوں کے بچوں کی اپنی پاکٹ منی وہ ارن کر رہے ہوتے ہیں، ٹوٹلی ماں باپ پہ نہیں ہوتے۔ کوئی پارٹ ٹائم جاب کر رہا ہے، کوئی آج کل تو اخباروں کا زمانہ نہیں، پہلے اخبار وغیرہ پھینکنے جایا کرتے تھے، ابھی یہ کہ وہ پارٹ ٹائم ریسٹورنٹ میں جاب کر لیتے ہیں، ایز اے ویٹر کر لیتے ہیں، یا ایز اے ہیلپر شیف کے ساتھ سیکھ بھی لیتے ہیں، ان کی مدد بھی کر لیتے ہیں، اور ویٹر کر لیتے ہیں، اور پیٹرول پمپ پہ، گیس اسٹیشن پہ وہ کام کر لیتے ہیں۔ تو یہ ہمیں ایک ڈگنیٹی آف لیبر جو اسلام نے ہمیں سکھائی ہے، کام میں عظمت ہے، اس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے، اور اس کو اتنا حقارت سے نہیں دیکھنا چاہیے، اور اپنے بچوں کو انکریج کرنا چاہیے۔ آج کل جیسے آئی ٹی کا دور ہے، تو بچے جب یہ اس میں مہارت حاصل کرتے ہیں، وہ آن لائن بہت کما لیتے ہیں، تو پھر ماں باپ بعض دفعہ کہتے ہیں بھئی آپ سب کو یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے، کیا ہماری آمدنی کافی نہیں ہے؟ تو یہ غلط سوچ ہے، ان کو اپنی ارننگ کرنے دیں، کیونکہ یہ ابھی جو ایک قسم کا ان کا یہ ٹرنشپ ہے ہوگی کہ وہ کاروبار کرنا سیکھ رہے ہیں، اپنا کمانا سیکھ رہے ہیں، تو اس کی آپ حوصلہ افزائی کریں، اور ان کو کنویں کے میٹک مت بنائیں۔ ہر وقت ضروری نہیں ہوتا کہ مرغی کی طرح اپنے پروں کے نیچے لے کے بیٹھے رہیں، ان کو اپنی جہان تلاش کرنے دیں، اور ان کو انڈیپینڈنٹ کانفیڈنٹ انسان بنائیں، ان کو مورل ویلیو سکھائیں، ڈگنیٹی آف لیبر سکھائیں، اور تمیز سکھائیں، بات چیت کرنے کا انداز سکھائیں، اور ہیومن رائٹ سکھائیں، اور ملازمین سے وہ پولائٹلی بات کریں، اپنے سبارڈینیٹ سے جب وہ کسی عہدے پہ پہنچ جائیں تو یہ بھی ان کو سکھائیں کہ یہ بھی انہوں نے ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو یہ میرا آج کا ویلاگ تھا کہ ہم نے اپنے بچوں کی پرورش کن خطوط پہ کرنی ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، اور اپنے قیمتی کمنٹس لکھیے گا۔ جو مجھ سے کوئی رہ گئی ہوگی بعد میں، وہ میں دوبارہ ویلاگ میں شامل کر لوں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔